अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। लिसनर्स, आइए एक और सनसनीखेज तफ्तीशी कहानी सुनते हैं। उन दिनों मेरा ट्रांसफ़र जिस इलाके में किया गया था, वहाँ सर्दियों में सख्त सर्दी पड़ती थी और खून रगों में जमता हुआ महसूस होता था। मुझे इस थाने में आए ज़्यादा अरसा नहीं हुआ था। अमले में एक एएसआई राना तनवीर, 3 हवलदार, एक हेड कांस्टेबल, 10 सिपाही मुझे दिए गए थे। यहाँ मैं सिर्फ एक एहलकार सुल्तान महमूद को जानता था। वो मेरे साथ पहले भी काम कर चुका था। सुल्तान महमूद के अलावा सारा अमला मेरे लिए नया था। अब मैं आपको थाने के महलवकू से आगाह कर दूं। हमारे थाने की हदूद में 6 गांव, एक कस्बा और शहर का थोड़ा सा ये हिस्सा आता था जहां पर हमारा थाना था। एक दिन मैं थाने में बैठा था कि अचानक बारिश शुरू हो गई। एक सिपाही ने कोलों वाली अंगीठी जलाकर मेरे पास रख दी। दोपहर तक बारिश रुक गई। मैं लंच कर चुका था और अब एएसआई के साथ बैठा हुआ इलाके के हालात पर बातचीत कर रहा था। अचानक मुहर्रिर जाहिद अंदर दाखिल हुआ और मुझे सल्यूट करके गोया हुआ, सर, गांव के छोटे मलिक साहब आपसे मिलने के ख्वाहिशमंद हैं। इनके साथ 2 बॉडीगार्ड भी हैं। देखो जाहिद, गार्डों को बाहर ही रोको और छोटे मलिक साहब को इधर भेज दो। जरा देखें तो सही, इस ठंडे ठार मौसम में उसको हमारे साथ कौन सा काम पड़ गया है। चंद लम्हों बाद छोटे मलिक साहब हमारे सामने थे। काफी खूबसूरत और मजबूत काठी का जवान था। कद 6 फीट से जरा ही कम होगा। गरम टोपी और गरम फास्केट पहने हुए था। हमने उसे इज्जत से बिठाया। वो चेहरे से ही बहुत परेशान लग रहा था। उसने हमें बताया कि बड़े मलिक साहब लापता हैं। फिर हमारे सवाल जवाब से जो कहानी सामने आई वो कुछ यूँ थी कि बड़े मलिक साहब अपनी बड़ी बेटी से मिलने गए थे और ये 3 दिन पहले की बात थी। फिर वापस नहीं आए। बेटी एक करीबी गांव में ब्याही हुई थी। इनके साथ इनका बॉडीगार्ड भी था। छोटा मलिक जीप पर आया था। हमने इसे रुखसत कर दिया और कहा कि हम शाम को आएंगे। गाड़ी पर ये रास्ता 10 मिनट का था। मौसम का कोई एतबार था नहीं। ये बारिशों का मौसम था, इसलिए मैं और सुल्तान महमूद शाम से पहले ही वहां जा पहुंचे। जब इसे पता चला कि हम आए हैं तो दौड़ा दौड़ा आया और हमें एक सजी सजाई बैठक में ले गया। हमने इसे जो कुछ पूछना था वो तो पूछ चुके थे और अब इसकी माँ से पूछताछ करनी थी। वो अपनी माँ को लेने चला गया, लेकिन इसकी माँ के आने से पहले एक मुलाजिम बड़ी सी ट्राली धकेलते हुए अंदर दाखिल हुआ। जब उसने ट्राली का सामान बड़ी सी मेज पर जो हमारे सामने रखी हुई थी सजाया तो हम देखते रह गए। वो कम से कम 4 बंदों के लिए सामान था। खुश्क मेवाजात खास तौर पर बहुत ज़्यादा थे। साथ ही सूजी का हलवा और गरम गरम दूध था। मुलाजिम ने कहा, छोटे मलिक साहब ने कहा है कि इनकी अम्मी अभी आ रही हैं, आप जब तक इनसे शौक फरमाएं। वो चला गया और हम वाकई नेमत खुदावंदी से इंसाफ करने लगे। सुल्तान महमूद ने कहा, सर, बहुत तकल्लुफ़ाना दावत है। मेरा मतलब है, बिल्कुल सुल्तान महमूद, मैं तो किसी तकल्लुफ़ के लिए मना करने लगा था, मगर इसने मौका ही नहीं दिया। तकरीबन 10 मिनट बाद एक 48 साला खातून अंदर दाखिल हुई और सोफे पर बैठ गईं। इनकी आंखें मुतवर्रम थीं। शायद रोने की वजह से इनको सदमा तो होना ही था। हमने इधर उधर की बातें करके इनका गम भुलाने की कोशिश की, लेकिन वो तो बात बात पे रोने लग जाती थीं और इल्तिजा भरे लहजे में कहती थीं, खुदारा मलिक साहब को ढूंढ लाएं। देखें जी, ये हमारा फर्ज भी है और ड्यूटी भी, मगर आप जरा कुछ इशारा तो दें। मैंने नर्म लहजे में कहा, किस किस्म का इशारा थानेदार साहब? उसने आंसू भरी आंखों से हमें देखा। इनकी दुश्मनी के मुतालिक, किसी के साथ इनकी दुश्मनी तो नहीं थी? देखें थानेदार साहब, मैं अगर इनकी तारीफ करूंगी, इनको अच्छा कहूंगी, तो आप यकीन नहीं करेंगे। आप गांव वालों से पूछें, 7 गांव से पता करें, वो तो गरीबों के लिए अंदाता हैं। किसी के साथ दुश्मनी का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। आखिर में मलकानी की आवाज़ भर्रा गई। बहरहाल हम मलिक साहब के मुतालिक अच्छा तासुर लेकर वहां से निकले। शुक्र है कि अभी दोबारा बारिश शुरू नहीं हुई थी। यहाँ इस बात का जिक्र करना लाजमी है कि मलिक और उसका बॉडीगार्ड घोड़ों पर गए थे। इनके साथ घोड़े भी लापता ही थे। बड़े मलिक साहब ज़्यादातर घोड़े की सवारी पसंद करते थे। हमने गांव में महसूस किया कि जैसे पूरा गांव सोग में है। ये कोई बहुत ज़्यादा बड़ा गांव नहीं था। तकरीबन 90 के करीब घर होंगे। मैंने और सुल्तान महमूद ने कुछ मोअज़्ज़िज़ लोगों से मलिक साहब के मुतालिक पूछा तो सबने यही कहा
کہ وہ تو ہیرا ہیں۔ بہت سے غریبوں کے چولہے ان کے دم قدم سے جل رہے ہیں۔ کتنی ہی غریب لڑکیاں ان کی مدد کی وجہ سے سہاگنیں بنی ہیں۔ اتنے اچھے انسان کو کس نے غائب کر دیا ہے؟ یہی سب کچھ سوچتے ہوئے ہم واپس تھانے میں پہنچ گئے۔ جس گاؤں میں ملک صاحب کی بیٹی بیاہی ہوئی تھی، اس گاؤں اور ملک صاحب کے گاؤں کے درمیان ایک گھنا سا جنگل بھی آتا تھا۔ چھوٹے ملک نے ہر جگہ دیکھ لیا تھا۔ اس کی بہن نے کہا تھا کہ ابو ایک رات ہمارے پاس رہے تھے اور صبح ناشتہ کر کے چلے گئے تھے۔ ایک بات اس نے یہ بھی بتائی تھی کہ انہوں نے تقریباً 10,000 روپیہ بڑے ملک صاحب کو دیا تھا۔ یہ روپیہ انہوں نے شہر کے بینک میں جمع کروانے کے لیے دیے تھے۔ یہ اس دور کے لحاظ سے خاصی تگڑی رقم تھی۔ آج کے حساب سے تقریباً 2 لاکھ روپے سمجھ لیں۔ دوسری صبح میں نے ASI رانا تنویر اور سلطان محمود کو ایک خاص مشن پر بھیجا اور خود تھانے کے دوسرے کام نمٹانے میں لگ گیا۔ رانا تنویر کو اس تھانے میں لگ بھگ 1 سال ہو گیا تھا۔ اس کی زبانی پتہ چلا تھا کہ آس پاس کے علاقے میں ڈاکوؤں کا کوئی گروہ نہیں تھا۔ البتہ جنگل میں شیر اور چیتوں کو دیکھا گیا تھا، مگر ابھی تک آدم خوری کا کوئی واقعہ نہیں ہوا تھا۔ بڑے ملک صاحب کے ساتھ اس کا باڈی گارڈ بھی لاپتہ تھا اور 2 گھوڑے بھی۔ یہ ہو سکتا تھا کہ رہزنوں نے ملک کو لوٹ لیا ہو اور گھوڑے بھی لے گئے ہوں، لیکن ملک اور باڈی گارڈ کو واپس تو آ جانا چاہیے تھا۔ شام تک رانا تنویر اور سلطان محمود واپس آ گئے۔ انہوں نے جنگل کا کونا کونا چھان مارا تھا، لیکن کوئی بھی سراغ نہیں ملا، نہ ہی گھوڑوں اور لاپتہ افراد کا کوئی پتہ چلا۔ عجیب معاملہ تھا۔ وہ ملک کی بیٹی سے بھی مل کے آئے تھے۔ اس نے ان سب باتوں کی تصدیق کی تھی جو چھوٹے ملک نے ہمیں بتائی تھیں۔ سلطان محمود کو میں نے کہا کہ صبح ملک کے گاؤں جا کر اندر کے حالات معلوم کرے، یعنی ملک کے گھریلو حالات۔ وہ ایسی معلومات حاصل کرنے کا ماہر تھا۔ اس میں ایک جاسوس کے جراثیم بھی موجود تھے، مگر دوسری صبح مجھے بھی اس کے ساتھ جانا پڑا۔ دراصل ہوا یوں کہ چھوٹے ملک نے اطلاع بھجوائی تھی کہ گھوڑے واپس آ گئے ہیں۔ آج بارش نہیں ہوئی تھی، البتہ مطلع ابھی بھی ابر آلود تھا۔ ہم اس جیپ میں روانہ ہوئے جس پر ملازم آیا تھا۔ چھوٹا ملک ہمیں دیکھ کر اس اقبال کے لیے آگے بڑھا اور ہمیں بیٹھک میں لے گیا جس میں ہم پہلے بھی بیٹھے تھے۔ وہ ہمیں بٹھا کر جانے لگا تو میں نے اس کا ارادہ بھانپ کر اسے کہا، کسی تکلف کی ضرورت نہیں۔ پچھلی بار بھی تم نے زیادہ تکلف کیا تھا۔ ہم یہاں دعوتیں اڑانے نہیں آئے۔ تھانے دار صاحب، اس میں تکلف والی کون سی بات ہے؟ یہ تو میرا فرض ہے۔ آپ اتنی سردی میں آئے ہیں۔ بھائی ہمیں اپنا فرض نبھانے دو اور ہمیں گھوڑوں کے پاس لے کے چلو، میں نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا۔ وہ ہمیں استبل میں لے گیا۔ وہاں 4 گھوڑے تھے۔ اس نے 2 گھوڑوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، یہ وہ گھوڑے ہیں جن پر ابا جان، اور اس کی آواز پھرا گئی۔ میں اس کا مطلب سمجھ گیا۔ دونوں گھوڑے کچھ مضطرب سے تھے۔ میں نے ایک فیصلہ کیا، یہ 2 گھوڑے ہم تھانے لے جائیں گے۔ میں نے چھوٹے ملک کو اپنے فیصلے سے آگاہ کیا تو وہ حیران نگاہوں سے میری طرف دیکھنے لگا، پھر گویا ہوا، ان کو آپ کس لیے لے جائیں گے تھانے دار صاحب؟ سوال جواب نہ کرو، ان کو تھانے پہنچانے کا بندوبست کرو، میں نے خشک لہجے میں کہا۔ بہر طور ہمارے ساتھ گھوڑے بھی تھانے پہنچ گئے۔ میں نے تھانے کا انتظام ASI کے سپرد کیا، ایک حوالدار اور 4 سپاہیوں کو ساتھ لیا اور ہم جنگل کی طرف روانہ ہو گئے۔ ہم جیپ میں سوار ہو گئے۔ یہ سرکاری جیپ تھی اور گھوڑوں کو جیپ کے پیچھے باندھ دیا۔ میں نے ڈرائیور کو ہدایت کر دی تھی کہ اسپیڈ اتنی ہی رکھے کہ گھوڑے بھی بآسانی پیچھے پیچھے آتے رہیں۔ ہم سب مسلح تھے۔ ایک سپاہی کے پاس شکاری بندوق بھی تھی۔ جب ہم جنگل کے وسط میں پہنچے تو گھوڑوں نے رسیاں توڑوانے کی تگ و دو شروع کر دی۔ میں نے جیپ رکوا دی، پھر ڈرائیور کے علاوہ سب کو نیچے اترنے کا حکم دیا۔ گھوڑوں کو کھول دیا گیا۔ 2 سپاہیوں نے ان کی لگامیں تھام لی۔ میں نے ان کو آگے چلنے کا اشارہ کیا۔ گھوڑے آہستہ آہستہ ایک سمت چلنے لگے۔ ہم ان کے پیچھے تھے۔ تقریباً 200 گز آگے جا کر گھوڑے رک گئے۔ اب وہ عجیب آوازیں نکالنے لگے اور زور زور سے زمین پر پاؤں مارنے لگے۔ ان کے سموں سے وہاں کھڑا بارش کا پانی اڑنے لگا۔ ہم کھدائی کا سامان ساتھ لائے تھے۔ میری چھٹی حس نے گھوڑوں کی حالت دیکھ کر مجھے خبردار کر دیا تھا کہ یہ بے زبان ہمیں کوئی نہ کوئی سراغ ضرور ڈھونڈ کے دیں گے۔ میں نے سپاہی سے کہا، انہیں مضبوطی سے سامنے درختوں کے ساتھ باندھ دو۔ جہاں پر گھوڑے زور زور سے پاؤں مار رہے تھے میں نے وہاں پر کھدائی شروع کروا دی۔ پھر میری توقع کے عین مطابق وہاں سے 2 لاشیں برآمد ہوئیں۔ لاشوں کی حالت زیادہ خراب نہیں ہوئی تھی کیونکہ موسم سرد تھا اور بارش بھی ہو چکی تھی۔
दोनों को सर में गोलियां मारकर हलाक किया गया था। मेरे साथ जो सिपाही थे उन्होंने मलिक और उसके बॉडीगार्ड की हैसियत से इन लाशों को शनाख्त कर लिया। वो इनको जानते थे और अब हमारा वहां कोई काम नहीं था। थाने वापस पहुंचकर मैंने छोटे मलिक को बुलवा भेजा। वो जल्दी से पहुंच गया। लाशों को देखकर उसके आंसू निकल आए। वो मेरे पास आया क्योंकि इस वक्त मैं भी लाशों के पास ही मौजूद था। थानेदार साहब, ये आपको कहाँ से मिली? मैंने मुख्तसरन उसे सारी बात बताई और कहा कि अब तुम घोड़ों को ले जा सकते हो। और लाशें? उसने लाशों की तरफ इशारा किया। ये पोस्टमार्टम के लिए जाएंगी। पोस्टमार्टम के बाद तुम्हें ये मिल जाएंगी, मैंने जवाब दिया। उसने कुछ कहने के लिए मुंह खोला, फिर अपना इरादा मुलतवी कर दिया। वो घोड़े लेकर चला गया और मैं लाशों को पोस्टमार्टम के लिए भेजने का बंदोबस्त करने लगा। अब हमें 1 मिनट भी ज़ाया नहीं करना था। शाम के साए हर तरफ फैल रहे थे। एएसआई राना तनवीर अपना काम कर रहा था। उसने एक कांस्टेबल की सरबराही में एक टीम रवाना कर दी थी जो इलाके के जुराइम पेशा अफराद को पकड़ने गई थी। 1 घंटे बाद वो 8 बंदों को पकड़ कर ले आए। सारे शक्ल से ही छटे हुए बदमाश लगते थे। मैं आराम करने चला गया। मुझे उम्मीद थी कि सुबह तक इन बंदों के कसबल निकल जाएंगे। सुबह जब मैं तैयार होकर थाने पहुंचा तो थाने पर एक अजीब सा सन्नाटा छाया हुआ था, जैसे किसी तूफान के गुजर जाने के बाद छाता है। पता ये चला कि रात भर 8 बंदों की मेहमान नवाजी होती रही थी। राना मेरे आने से 1 घंटा पहले ही घर गया था और 2 घंटे बाद आने का कहकर गया था। इस थाने में सिपाही दिलावर और हेड कांस्टेबल नवाज छितरोल के माहिर माने जाते थे। उन्होंने मुझे आकर रिपोर्ट दी कि 8 बंदों में से किसी ने भी किसी बड़े जुर्म की कबूलियत नहीं की, सिर्फ छोटी मोटी वारदातों का इकरार किया है। हम अभी शक की बिना पर ये सब कुछ कर रहे थे। यहाँ भी मुखबिरी का निज़ाम बड़ा मौसर था और हमने इस मशीनरी को मुतहर्रिक कर दिया था। छोटी मोटी वारदातें करने वाले भी हमारे मुखबिर बने हुए थे। हमने सबको छोड़ दिया और मलिक और उसके बॉडीगार्ड के कत्ल के मुतालिक सुनगुन लेने के लिए कह दिया। दोपहर के करीब लाशें और पोस्टमार्टम की रिपोर्टें आ गईं। काफ़ी देर से छोटा मलिक अपने मुलाजमों के साथ आया बैठा था। वो लाशें लेकर चले गए और मैं पोस्टमार्टम की रिपोर्टें देखने लगा। रिपोर्ट्स में लिखा था कि दोनों को करीब से गोलियां मारी गई थीं, तकरीबन 3 फीट के फासले से। बॉडीगार्ड के सर में 2 सुराख थे, जबकि बड़े मलिक के सर में 3 गोलियां दोनों के सरों में से आर पार हो गई थीं। इतने करीब से फायर करने का यही नतीजा हो सकता था। वक्त दिन 11 बजे का लिखा था और दिन वही था जिस दिन सुबह दोनों गांव से वापस रवाना हुए थे। एएसआई मेरे कमरे में आ गया और हम दोनों इस दोहरे कत्ल के मुतालिक बातचीत करने लगे। सर, बड़े मलिक साहब वाकई अपने गांव के अंदाता थे। मुझे तो ये रहजनों की ही वारदात लगती है, एएसआई ने कहा। इस इलाके की जुराइम पेशा और सट्टेबाज बदमाशों को तुम खंगाली चुके हो और तुम्हारे ख्याल के मुताबिक इर्द गिर्द डाकुओं का कोई गिरोह भी नहीं है और ना राजनों का कोई गिरोह सरगर्म अमल है। मैंने इसकी तरफ देखते हुए कहा, फिर ये राजन कहाँ से आ गए? मुझे एक और शक भी हो रहा है सर। वो क्या भाई? मैंने कुर्सी पर सीधा होकर बैठते हुए कहा। मेरे ख्याल में राजन मलिक की बेटी के गांव से ही इनके पीछे लग गए थे, इसने दूर की कौड़ी लाते हुए कहा। और सर, यह भी जरूरी नहीं है कि वो पेशावर रेजन ही हो। हाँ, ये नामुमकिन तो नहीं है, मैंने सर हिलाते हुए कहा। अच्छा, जरा ये तो बताओ कि ये मलिक करता क्या था? सर, शहर में उसके 4 कारखाने हैं। बहुत अमीर आदमी था, लेकिन गुरूर इसमें जरा भी नहीं था। हम इसी किस्म की बातें करते रहे और किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सके। इससे अगले दिन एक अफसोसनाक वाकया हमारा मुंतज़िर था। पता ये चला कि मलिक के गांव की एक लड़की ने कुएं में कूदकर खुदकुशी कर ली थी। चाहे कोई बंदा अपनी जान खुद ले या उसे कत्ल किया जाए, दोनों सूरतों में इत्तला हमारे पास ज़रूर आती है और बाज़ औक़ात खुदकुशी भी तफ्तीश करने पर कत्ल ही साबित हो जाती है। मैंने एक कांस्टेबल और एक सिपाही को साथ लिया और मलिक के गांव पहुंच गया। लाश को कुएं से निकाल लिया गया था और कुएं के पास ही एक चारपाई पर लाश पड़ी थी जिसको एक सफ़ेद चादर से ढांपा हुआ था। वहां दर्जन भर अफराद जमा थे। वो सारे मर्द थे, औरतें ज़रा दूर थीं। लाश की शनाख्त हो चुकी थी। लड़की का नाम हबीबा था। कांस्टेबल ने लोगों को पीछे हटाया। मैंने चादर हटाकर मुआयना शुरू कर दिया। ये एक नौजवान लड़की की लाश थी। उम्र 18 साल के करीब रही होगी। जिंदगी में वो ज़रूर खूबसूरत रही होगी, लेकिन इस वक्त
موت کی سردی نے اس کے حسن کو گہنا دیا تھا۔ لاش کا پیٹ پھول گیا تھا۔ لاش جس طرح دریافت ہوئی اس کا احوال یہ ہے کہ یہ کنواں گاؤں کے وسط میں تھا اور یہاں سے عورتیں پانی بھرتی تھیں۔ قریب 4 گھر تھے۔ یہاں کی عورتیں صبح سویرے یہاں سے پانی بھرتی تھیں۔ ابھی سورج نے مشرق سے منہ دکھایا ہی تھا کہ قریبی گھر کی ایک عورت گھڑے لے کر پانی بھرنے کنویں پر آ گئی۔ جو ہی عورت نے ڈول کنویں میں ڈالا، ڈول کسی چیز سے ٹکرایا۔ یہاں اس بات کی وضاحت ضروری ہے کہ کنویں کے اوپر ایک لکڑی کا تختہ رکھا رہتا تھا جو اس کی حفاظت کے لیے تھا، یعنی کوئی چیز اس کے اندر گر نہ جائے۔ اس نے دیکھا کہ تختہ ہٹا ہوا تھا۔ یہ خلاف معمول تھا۔ آج اس کے خاوند نے ذرا جلدی شہر جانا تھا، اس لیے اس نے خلاف معمول بات پر زیادہ توجہ نہیں دی۔ کبھی کبھی انسان ایسا کر جاتا ہے اور غیر معمولی بات پر بھی دھیان نہیں دیتا۔ عورت نے ڈول نکال لیا۔ ظاہر ہے وہ ابھی خالی ہی تھا۔ ڈول کو وہیں چھوڑ کر اس نے گھر کی طرف دوڑ لگا دی اور جا کر اپنے خاوند کو ساری بات بتائی۔ اس نے اپنے تینوں پڑوسیوں کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ مختصراً یہ کہ لاش کو نکال لیا گیا۔ جی ہاں، لڑکی اس وقت لاش میں تبدیل ہو چکی تھی۔ انہوں نے کنویں میں جھانک کر یہ اندازہ تو لگا ہی لیا تھا کہ کوئی کنویں میں گرا ہوا ہے۔ لڑکی کی لاش کو چارپائی پر ڈال کر ہمیں اطلاع دی گئی اور ساتھ ہی ایک آدمی کو لڑکی کے گھر کی طرف دوڑایا گیا۔ لڑکی کا گھر کنویں سے ذرا دور تھا۔ ہمارے پہنچنے سے پہلے لڑکی کی ماں آ چکی تھی۔ بیٹی کی لاش دیکھ کر وہ بے ہوش ہو گئی تھی۔ اسے اٹھا کر قریبی گھر میں لے جایا گیا تھا اور اس وقت ایک ڈاکٹر اس کا علاج کر رہا تھا۔ فی الحال اس سے بات چیت ممکن نہیں تھی۔ ہم نے کاغذی کارروائی مکمل کر کے لاش پوسٹ مارٹم کے لیے بھجوا دی۔ ابتدائی تفتیش سے یہ بھی پتہ چلا تھا کہ لڑکی کا باپ ملک کے کارخانے میں کام کرتا ہے۔ حبیبہ ماں باپ کی اکلوتی اولاد تھی۔ باپ کام پر جا چکا تھا اور کئی گھنٹے بعد اس کی واپسی ہوئی تھی۔ اب ہمارا وہاں کوئی کام نہیں تھا۔ کانسٹیبل ہوشیار قسم کا پولیس اہلکار تھا۔ اس کو میں نے لاش کے ساتھ بھیج دیا تھا۔ میں اور سپاہی واپس تھانے آ گئے۔ میں نے پوسٹ مارٹم کرنے والے ڈاکٹر کے لیے ایک روکا لکھ کر دیا تھا کہ شام سے پہلے پوسٹ مارٹم ہو جانا چاہیے۔ لاش کی حالت پہلے ہی خراب تھی۔ بہرحال شام تک لاش پوسٹ مارٹم کے ساتھ واپس آ گئی۔ لاش لینے کے لیے لڑکی کا باپ 2 پڑوسیوں کے ساتھ آیا تھا اور اس کی حالت بہت بری تھی۔ وہ لاش لے کر چلا گیا۔ جوان اکلوتی بیٹی کا اس طرح مر جانا ویسے بھی والدین کے لیے بہت زیادہ دکھ کا باعث ہوتا ہے۔ جب تک تفتیش سے ثابت نہیں ہو جاتا کہ لڑکی نے واقعی خودکشی کی ہے، اس وقت تک میں اسے خودکشی نہیں لکھ سکتا تھا۔ لڑکی کو کنویں میں کودتے کسی نے دیکھا نہیں تھا، صرف اندازہ لگا لیا گیا تھا کہ لڑکی نے خودکشی کی ہے۔ میں پوسٹ مارٹم کی رپورٹ پڑھنے لگا۔ رپورٹ میں لکھا تھا کہ لڑکی پانی میں گرنے سے ہلاک ہوئی تھی۔ پانی پیٹ کے اندر چلا گیا تھا اور سب سے اہم بات یہ تھی کہ لڑکی پریگننٹ تھی۔ اس کا مطلب تھا کہ لڑکی کے کسی کے ساتھ ناجائز تعلقات تھے، کیونکہ مجھے بتایا گیا تھا کہ لڑکی غیر شادی شدہ ہے۔ یہ خودکشی کی ایک معقول وجہ تھی۔ دوسری صبح میں ابھی اپنے دفتر میں جا کر بیٹھا ہی تھا کہ بارش شروع ہو گئی۔ کافی دیر موسلادھار بارش ہوتی رہی۔ سردی مزید بڑھ گئی۔ میں نے سلطان محمود کے ذمے ایک کام لگایا تھا۔ جس وقت وہ میرے کمرے میں داخل ہوا، بارش رک چکی تھی۔ کہو بھائی، کیا خبریں ہیں؟ سر، جس بندے کے متعلق آپ نے مجھ سے معلومات حاصل کرنے کے لیے کہا ہے، اس کے متعلق گاؤں میں کوئی کھل کر بات نہیں کر رہا، لیکن ان کے رویے سے لگ رہا ہے کہ بات ہے کچھ ضرور۔ اچھا، تم اپنی کوششیں جاری رکھو۔ میں نے ہاتھ کے اشارے سے اسے جانے کے لیے کہا۔ اس کے نکلتے ہی ASI اندر داخل ہوا اور میرے سامنے پڑی کرسی پر بیٹھ گیا۔ میں نے اس سے استفسار کیا، رانا صاحب، مخبروں کی طرف سے کیا رپورٹیں ہیں؟ سر، ایک امید افزا خبر تو ہے۔ وہ کیا رانا صاحب؟ میں نے بےتابی سے پوچھا۔ جنگل سے کچھ فاصلے پر ایک ڈیرا ہے، وہاں کچھ بندے دیکھے گئے ہیں، شاید وہ وہیں رہتے ہیں۔ یہ پتہ چلا کہ وہ کون ہیں اور وہاں اس ویرانے میں کیا کر رہے ہیں؟ مجھے تو سر وہ کوئی جوئے کا اڈا لگتا ہے، رات کو وہاں اور بھی لوگ جاتے ہیں، اس نے کہا۔ اوہ، ویری سیڈ۔ سر، کیا مطلب؟ رانا نے الجھن زدہ لہجے میں کہا۔ یہ سب کچھ اگر صحیح ہے تو اسے ہماری نااہلی کہا جائے گا۔ یہ سب کچھ ہماری ناک کے نیچے ہو رہا ہے اور ہم آنکھیں بند کیے بیٹھے ہیں۔ میں نے جواب دیا، سر، اس طرف تو پہلے کبھی دھیان ہی نہیں گیا۔ اب اس نے فکرہ ادھورا چھوڑ کر میری طرف دیکھا۔ اب کیا کرنے کا ارادہ ہے؟ سر، اگر آپ کی اجازت ہو
तो आज वहाँ छापा मारा जाए। इस काम को कल रात पर रखो। आज हमने अभी मलिक के गांव जाना है। जैसे आपकी मर्जी। आधे घंटे बाद हम सादा कपड़ों में मलिक के गांव में पहुंच गए। इस वक्त रात के 9 बज रहे थे। हमें यह भी इत्तला मिल चुकी थी कि लाश को दफनाया जा चुका है। हमारी मंजिल हबीबा मरहुमा का घर था। वहाँ काफी लोग अफसोस के लिए आए हुए थे, जिन्हें साथ वाले घर में बिठाया गया था। हबीबा के बाप ने हमें अंदर कमरे में बिठाया और अंगीठी जलाकर ले आया। वो चाय पानी का बंदोबस्त भी करना चाहता था, लेकिन मैंने मना कर दिया। वो अंदर बाहर से टूटा फूटा लगता था। उसका रंग गोरा और बाल सफेद हो गए थे। हमने अफसोस का इजहार किया और इधर उधर की बातें करके उसे बोलने पर आमादा किया। देखो बुजुर्गों, हम आपको तकलीफ दे रहे हैं। हमने कागजों का पेट भरना होता है। हम किसी हादसे को खुदकुशी उस वक्त तक नहीं लिखते जब तक हमें यकीन न हो जाए कि मरने वाले या वाली ने वाकई खुदकुशी की है। इसलिए चंद सवालों के जवाब हमें चाहिए, मैंने नरमी से कहा। फिर हम आपकी बीवी से भी कुछ बातें पूछेंगे। थानेदार साहब, मेरी बीवी की हालत तो बहुत खराब है। इस वक्त वो सुकून आवर इंजेक्शन के जेर असर है। आप बेशक अंदर चलकर उसकी हालत देख लें। हबीबा के बाप ने दुखी लहजे में कहा। हमें हालत का इदराक है, आप ही हमारी कुछ मदद करें, मैंने बदस्तूर लहजा नर्म रखते हुए कहा। मैं उसकी आंखों से आंसू बह निकले। क्या बात है, हौसला रखें। ये सदमा तो आपको बर्दाश्त करना ही होगा। अगर आपने भी हिम्मत हार दी तो आपकी बीवी को कौन हौसला देगा। थानेदार साहब, कुछ ऐसी बातें हैं जो मैं अपनी जबान से बता नहीं सकता। मैं हबीबा की सहेली रानी को आपके पास भेज देता हूँ, वो सारी बातें आपको बता देगी। ठीक है, आप उसको भेज दें। कुछ देर बाद एक नौजवान लड़की अंदर दाखिल हुई। रंग उसका गंदुमी था, आंखें छोटी और माथा चौड़ा था। वो भी बहुत ज्यादा गमजदा लगती थी। फिर रानी ने हमें सब कुछ बता दिया। मैंने और राना ने घुमा फिराकर उससे हर बात उगलवा ली। इस कहानी का जिक्र आगे करूंगा। बातें वाकई ऐसी थीं कि कोई बाप अपनी जबान से कह नहीं सकता था। रानी को हमने रुखसत कर दिया और हम हबीबा के बाप को तसल्ली दिलासा देकर वहां से वापस थाने आ गए। इस वक्त रात के 12 बज गए थे। मैंने इसी वक्त राना को 6 मुसल्ला एहलकार देकर छापे के लिए भेज दिया। अब देर करना हमारे लिए मुश्किलात का बाइस बन सकता था। इस जंगल में दरिंदों से मुठभेड़ होने का भी खतरा था। नफरी में 2 सिपाहियों के पास शिकारी बंदूकें भी थीं और वो हर किस्म के हालात का मुकाबला करने की सलाहियत से मालामाल थे। मैंने सिपाहियों को बैरक में थोड़ी देर आराम करने का फैसला किया। छापामार टीम की वापसी सुबह की अजानों तक मुतवक्के थी। मैं बेखबर सो गया। पता नहीं कितने घंटे में सोया हूँगा। एक सिपाही ने मुझे आकर जगा दिया। उसको मैंने कह दिया था कि जो ही छापामार टीम वापस आए मुझे जगा दिया जाए। छापा कामयाब रहा था। वहाँ एक बड़े कमरे में जुआ हो रहा था। इनमें कुछ जुआरी रात की तारीकी का फायदा उठाकर फरार होने में कामयाब हो गए थे। गिरफ्तार होने वालों में 7 मर्द और 1 औरत थी। मर्दों में छोटे मलिक साहब भी थे। इनको एक कमरे से एक खातून के साथ रंगरलियां मनाते हुए गिरफ्तार किया गया था। छोटे मलिक साहब नशे में धुत थे और औरत ने भी पी रखी थी और ये एक कॉलगर्ल थी। हमने जब सबको तफ्तीश की तो बड़े मलिक साहब और इनके बॉडीगार्ड के कत्ल का मुअम्मा भी हल हो गया। 7 मर्दों में 4 मर्द छोटे मलिक के गुर्गे थे और डेरा भी छोटे मलिक का था। जुआ गुर्गे करवाते थे। छोटा मलिक हफ्ते में एक दिन वहाँ रंगरलियां मनाने जाता था। जैसा कि मैं जिक्र कर चुका हूँ कि बड़े मलिक साहब बहुत अच्छे और गरीब परवर इंसान थे। उन्होंने गांव के काफ़ी मर्दों को अपने कारखाने में रोजगार दिया हुआ था। छोटा मलिक इनके बिल्कुल उलट था। उसका नज़रिया ये था कि गरीबों और मजदूरों को दबा कर रखा जाए, वरना ये सर पर चढ़ जाते हैं। इसको बड़े मलिक का मजदूरों और गरीबों के साथ मेल जोल एक आंख नहीं भाता था। फिर वो दिन आया जब हबीबा का बाप बीमार पड़ गया। वो कई दिन काम पर न जा सका। छोटे मलिक ने हबीबा को देखा हुआ था और उस पर अपने दांत तेज कर रहा था। हबीबा के बाप को देखने के बहाने वो इसके घर जा पहुंचा। जैसा कि बताया जा चुका है कि छोटा मलिक एक खूबरू जवान है। इसके बाद वो अक्सर उनके घर जाने लगा। रफ्ता रफ्ता हबीबा छोटे मलिक के हुस्न और लच्छेदार बातों में आकर उसके जाल में फंस गई। लोग बड़े मलिक की बहुत इज्जत करते थे, इसलिए किसी के वहमो गुमान में भी नहीं आ सकता था कि छोटा मलिक औरतों का शिकारी है।
حبیبہ نے اپنے دل کا حال اپنی سہیلی رانی کو بتایا ہوا تھا، اور پھر ایک دن وہ ہو گیا جو نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اس دن حبیبہ گھر میں تنہا تھی۔ چھوٹے ملک نے اسے بہلا پھسلا کر اور سبز باغ دکھا کر عصمت سے محروم کر دیا۔ حبیبہ اس کے قدموں میں گر گئی اور کہا، تم نے مجھ سے وعدہ کیا ہوا ہے کہ مجھ سے شادی کرو گے؟ یہ بات کی باتیں ہیں۔ چھوٹا ملک تو یہ کہہ کر چلا گیا، لیکن حبیبہ کی دنیا اندھیر کر گیا۔ وہ پریشان رہنے لگی۔ چھوٹے ملک نے پھر پلٹ کر اس کی خبر ہی نہ لی۔ جب ایک ماہ بعد حبیبہ کو اپنے اندر تبدیلی محسوس ہوئی تو اس نے رو رو کر رانی کو یہ بات بھی بتا دی۔ پہلے اس نے یہ بات رانی سے بھی چھپائی ہوئی تھی۔ وہ بہانے سے حبیبہ کو ایک لیڈی ڈاکٹر کے پاس لے کے گئی، جس نے اس کے خدشوں کی تصدیق کر دی۔ رانی نے حبیبہ کی ماں کو سب کچھ بتا دیا، کیونکہ اب بات چھپانے کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ ماں نے سر پیٹ لیا، اور شاید زندگی میں پہلی بار اس نے حبیبہ کو بے تحاشا پیٹ ڈالا۔ رانی نے بڑی مشکل سے اسے چھڑایا اور حبیبہ کی ماں کو سمجھایا کہ اس طرح اور زیادہ بے عزتی ہوگی۔ اس مسئلے کا کوئی حل سوچنا چاہیے۔ بات حبیبہ کے باپ تک بھی جا پہنچی۔ اس نے بڑے ملک سے بات کرنے کا فیصلہ کیا۔ جب بڑے ملک صاحب کو ساری بات کا پتہ چلا تو اس نے حبیبہ کے باپ کے ساتھ اظہار ہمدردی کیا اور کہا، میں حبیبہ کو اپنی بہو بنا کر یہ داغ دھو دوں گا۔ حبیبہ کا باپ بڑے ملک کو دعائیں دیتا ہوا وہاں سے آ گیا اور اپنی بیوی کو ساری بات بتائی۔ اس سے ان کی ڈھارس بن گئی، لیکن دل کے نہا خانوں میں اب بھی خوف اور وسوسے انگڑائیاں لے رہے تھے۔ ادھر جب بڑے ملک نے اپنے بیٹے کو برا بھلا کہنے کے بعد اپنے فیصلے سے آگاہ کیا تو وہ چپ سا ہو گیا اور خاموشی سے اٹھ کر چلا گیا۔ پھر اس نے ایک خوفناک منصوبہ بنایا۔ جس دن بیٹی سے مل کر بڑے ملک کو واپس آنا تھا، وہ اپنے چاروں گرگوں کے ساتھ جنگل میں ایک جگہ جا کر چھپ گیا۔ پھر ایک بیٹے نے اپنے باپ کے خون سے ہاتھ رنگ لیے۔ ان سب نے اپنے چہرے کالی چادروں میں چھپائے ہوئے تھے۔ جب بڑا ملک اور اس کا باڈی گارڈ نظر آئے تو یہ اوٹ سے نکل کر باہر آ گئے اور اسلحے کے زور پر انہیں گھوڑوں سے نیچے اترنے کے لیے کہا۔ پھر دونوں کی جامہ تلاشی لے کر ان کی جیبوں سے سب کچھ نکال لیا گیا۔ دونوں کو گولیاں مار کر ان کی لاشوں کو دفن کر دیا گیا اور گھوڑوں کو ڈیرے پر لا کر باندھ دیا، جن کو بعد میں اسکیم کے مطابق چھوٹا ملک کھل لے گیا اور جنہوں نے بعد میں لاشیں دریافت کرنے کا کارنامہ سر انجام دے ڈالا۔ چھوٹے ملک کے ذہن میں یہ تھا کہ ہم اسے رہزنی کی واردات سمجھیں گے، لیکن میرے ذہن میں یہ بات شروع سے کھٹک رہی تھی کہ گھوڑے 4 دن کے بعد کیوں واپس آئے تھے۔ ہم نے سب مجرموں کا چالان مکمل کر کے ان کو سپرد عدالت کر دیا۔ اب 2 باتیں رہ جاتی ہیں۔ ایک بات تو یہ ہے کہ میں نے سلطان محمود کو چھوٹے ملک کے متعلق معلومات حاصل کرنے کے لیے کہا تھا۔ حبیبہ والی بات بڑے ملک نے زیادہ پھیلنے نہیں دی تھی، اس لیے جن چند بندوں کو پتہ بھی تھا انہوں نے اپنا منہ بند کر لیا تھا۔ ویسے بھی چھوٹا ملک کافی محتاط تھا، لہٰذا جنگل والے ڈیرے پر وہ جاتا تھا۔ اب بات رہ جاتی ہے حبیبہ کی۔ اس نے واقعی خودکشی کی تھی۔ بقول رانی کے اس کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا۔ بڑے ملک کے قتل کے بعد تو وہ بالکل ہی مایوس ہو گئی تھی۔ یہ بات ہمیں معلوم نہ ہو سکی تھی کہ حبیبہ کنویں تک کیسے پہنچی تھی۔ ویسے پوسٹ مارٹم میں اس کے مرنے کا وقت رات 3 بجے سے 4 بجے لکھا تھا۔ ایسا بھی ہوتا ہے کبھی کبھی، کسی انسان کی بہت زیادہ اچھائی اس کے لیے موت کا سامان بن جاتی ہے۔ نیکی اور بدی کی یہ جنگ جاری ہے اور جاری ہی رہے گی۔ خدائے بزرگ و برتر ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی ہدایت عطا فرمائے، آمین۔